सिंधी मीडिया के मारूफ मज़ाह निगार और मज़ाहिया अदाकार सोहराब सुमरो से मिलने उनके घर पहुंचे। उन्होंने हमारा पुरतपाक इस्तकबाल किया और हमें उसी कमरे में बिठाया जहां पर वो लिखने पढ़ने का काम किया करते हैं। थिएटर से फन्ने अदाकारी की शुरुआत की, उसके बाद रेडियो, फिर टीवी और अब सोशल मीडिया पर बहुत मुतहर्रिक नजर आते हैं। लेकिन क्या वजह है कि कई दिनों से आपकी कोई नई वीडियो क्लिप मंजर आम पर या सोशल मीडिया पर नजर नहीं आई? जी जी, वजह यह है कि जी यूट्यूब के लिए हम मेहनत करके वीडियोस बनाते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए, सिर्फ इसलिए कि कुछ अर्निंग हो जाए। क्योंकि तकरीबन सबको पता है कि आजकल चैनल्स के हालात क्या हैं, उर्दू मीडिया हो या सिंधी मीडिया हो। अब हमारा चैनल है एक अली गुल मल्ला सोहराब सुमरो ऑफिशियल, और मेरा चैनल है सोहराब सुमरो के नाम से। तो इसीलिए उस पर वीडियोस रखते हैं कि ताकि हमारा कुछ ज़रिया मुआश बन जाए उसमें। तो क्योंकि हमारा दूसरा कोई कारोबार तो है नहीं, ना ही कोई हमें सरकारी नौकरी है, तो इसलिए हम यूट्यूब के लिए वीडियोस बनाते हैं। तो हमारे जो दोस्त हैं फेसबुक फ्रेंड, जो हमारे फेसबुक ब्रिगेड में उनको कहता हूँ, तो वो एकदम से जैसे ही यूट्यूब पर हम चैनल पर रखते हैं अपना वीडियो, तो फेसबुक पर वो हमारी वीडियो अपलोड कर देते हैं। क्योंकि हमारे दोस्तों को चाहिए हर चीज़ फ्री में, चूँकि फेसबुक फ्री है तो उसमें उस पर वीडियोस देख लेते हैं सब लोग। यूट्यूब पर व्यूज़ आते ही नहीं है। अब जाहिर है जब व्यूज़ नहीं आएंगे तो पैसे भी नहीं मिलेंगे, तो क्या फ़ायदा वीडियोस बनाने का। इसीलिए थोड़ी ताख़ीर हो गई है, इसमें वीडियोस कम बना रहे हैं। लेकिन इससे बैनुल अक़वामी शोहरत भी तो मिलती है। जी बिल्कुल, शोहरत तो मिलती है, लेकिन उस शोहरत से घर का राशन तो नहीं आ सकता ना। आपकी वजह शोहरत फन मज़ाह है जो कि बहुत कम लोगों के हिस्से में आती है, तो क्या आप इससे खुश नहीं हैं? जी जी बिल्कुल, खुश तो बहुत हैं और अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं कि हमें इतनी इज्जत, शोहरत और थोड़ी बहुत दौलत भी दी है। लेकिन वो जैसे फैज़ अहमद फैज़ साहब का शेर है ना, एक और भी दुख है ज़माने में मोहब्बत के सिवा, तो मैं ये कहता हूँ कि और भी काम है ज़माने में शोहरत के सिवा। आपकी वीडियोस ज़्यादातर सिंधी ज़बान में होती हैं, उर्दू में बहुत कम वीडियोस बनाई हैं आपने, इसकी क्या वजह है? इसकी एक वजह यह है कि एक तो सिंधी जो है वो हमारी मादरी ज़बान है, और हमारे करियर की शुरुआत जो है वो सिंधी मीडिया से। तो उर्दू में भी हमने वीडियोस काफ़ी सारी बनाई हैं जो कि बहुत वायरल भी हुई है। तो अगर उर्दू में ही वीडियो बनाएं तो क्या ख्याल है आपको ज़्यादा लोग नहीं देखेंगे? जी जी बिल्कुल, ज़्यादा लोग क्या बल्कि बहुत ज़्यादा लोग देखेंगे। लेकिन फिर यह है कि थोड़े बहुत लोग फिर गालियाँ भी देंगे उर्दू वीडियोस बनाने पर। उर्दू ज़बान में वीडियोस बनाने पर लोग गालियां देंगे, क्यों? पता नहीं क्यों हमारे लोगों का ये ख्याल है, जो कि गलत है, कि हम सिंधी होकर उर्दू में क्यों वीडियोस बनाते हैं, जबकि वो ये नहीं समझते कि उर्दू हमारी अब इंटरनेशनल लैंग्वेज बन चुकी है, जो कि तकरीबन हर ज़बान बोलने वाला समझ सकता है उर्दू को ना। और उनको तो फ़ख्र होना चाहिए हमारे दोस्तों को कि हमारे ऐसे भी आर्टिस्ट हैं जो उर्दू में काम करते हैं। लेकिन नहीं, वो फिर वो बाद में बोलते हैं कि आप चंद पैसों की खातिर और आप उर्दू में वीडियो बना रहे हैं, अपनी सिंधी ज़बान को भूल जाते हैं या उनको बुला के आप उर्दू में वीडियोस बना रहे हैं। हालांकि ये तासुर गलत है, ये होना नहीं चाहिए। उर्दू आर्टिस्ट जो है वो भी काम करते हैं, वो भी तो हमारे सिंध के ही आर्टिस्ट हैं ना, जो हमारे उर्दू मीडिया के आर्टिस्ट हैं या सिंधी मीडिया के आर्टिस्ट हैं, तो हैं तो सब सिंध के आर्टिस्ट। तो ज़बान का कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। अब यही अगर हम आर्टिस्ट बॉलीवुड में जाए तो ज़ाहिर है उर्दू में ही फिल्में वहाँ बनती हैं, हिंदी में। अगर उर्दू में काम करेंगे तो बड़े फ़ख्र से सब कहेंगे कि ये हमारे सिंध का आर्टिस्ट है और फिल्मों में आ रहा है, हॉलीवुड की फिल्म में आ रहा है। ज़ाहिर है हॉलीवुड की फिल्म करेंगे तो इंग्लिश में काम करेंगे ना। तो पता नहीं क्यों ये तासुर ज़्यादातर सोशल मीडिया पर ये और जगह नहीं है हमारे यहाँ। ये सोशल मीडिया पर मुतअद्दिद बार आपने वीडियोस बनाकर फिर डिलीट भी की हैं। आपकी पैरोडीज पर लोग आपसे नाराज भी हुए हैं। क्यों? आखिर लोग हिस्से मजाक को क्यों नहीं समझते?
جی جی بالکل، ایسا پہلی بار ہوا ہے 17-18 سالوں میں. دراصل ہمارے لوگ جو ہیں وہ پیروڈی کو یا میمیکری کو اپنی بےعزتی سمجھتے ہیں، پتہ نہیں کیوں، جبکہ ہم تو ان کو آنر دیتے ہیں کہ بھائی آپ کا اس معاشرے میں ایک مقام ہے، آپ میں کچھ ہے، آپ سب سے الگ ہیں، تو اس لیے ہم آپ کی پیروڈی کر رہے ہیں. دراصل ان کو دوسرے لوگ اکساتے ہیں نا، دوسرے لوگ ہوتے ہیں جو اکسانے والے، تو حالانکہ وہ بہت خوش ہوتے ہیں جن کی پیروڈی کرتے ہیں ہم، تو وہ تو بڑا آنر سمجھتے ہیں، فیل کرتے ہیں. لیکن دوسرے لوگ اکساتے ہیں ان کو کہ بھائی یار یہ تو آپ کی بےعزتی کی ہے انہوں نے، اور آپ ان سے جو ہے نا وہ آپ حتک عزت کا کیس کریں ان پر، اور یہ آپ کی بےعزتی ہے، آپ کی پیروڈی کی ہے، آپ کی میمیکری کر رہے ہیں، آپ کی آواز میں بول رہے ہیں. تو پھر میں ان سے معافی چاہتا ہوں کہ اگر آپ کی دل آزاری ہوئی ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی بےعزتی ہوئی ہے تو ہم آپ سے معذرت کھائیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان کو مزاح سمجھنے کے لیے ابھی کافی وقت درکار ہے. ان دنوں آپ کی کیا مصروفیات رہیں؟ گھر پر رہ کر کون سا کام کیا آپ نے؟ کیا کیا کیا؟ ان دنوں جی میں نے 2-3 ناول پڑھے، اور کچھ آرٹ موویز دیکھی، اور ایک اردو فلم کا اسکرپٹ بھی لکھ ڈالا. تو اس کے علاوہ بس حالات اب جیسے ہی صحیح معمول پر آ جائیں تو پھر ریکارڈنگ شروع کریں گے. ایک اردو فلم کا اسکرپٹ ہے جو بہت ہٹکے ہے، وہ لکھا ہوا ہے، کمپلیٹ کر دیا ہے. فیلڈ آپ کی کامیڈی ہے، جبکہ تعلیم آپ نے صحافت میں حاصل کی ہے. فلمیں آپ مزاحیہ بناتے ہیں لیکن دیکھتے آرٹ موویز ہیں، لکھتے مزاحیہ خاکے ہیں اور پڑھتے ناول ہیں. کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ جی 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 بالکل، کھلا تضاد کیا بلکہ کھلم کھلا تضاد ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں صرف آرٹ موویز ہی دیکھتا ہوں یا صرف ناول پڑھتا ہوں. کامیڈی فلمیں بھی دیکھتا ہوں، مزاحیہ ادب بھی پڑھتا ہوں زیادہ تر، اور مطلب مجھے جو اچھا لگتا ہے میں وہ کرتا ہوں. ویسے میرا ماننا ہے کہ جب تک آپ اچھا پڑھیں گے نہیں تو اچھا لکھ نہیں سکتے، جب تک آپ اچھا سنیں گے نہیں تو اچھا بول بھی نہیں سکتے، اچھا دیکھیں گے نہیں تو اچھا کام بھی نہیں کر سکیں گے. تو اسی لیے مجھے جو اچھا لگتا ہے میں وہ دیکھتا ہوں اور وہی کرتا ہوں. اکثر لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ بہت روڈ، مطلب سنجیدہ رہتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، اب ایسا بھی نہیں سنجیدہ یا زیادہ تر روڈ رہتا ہوں، لیکن پتہ نہیں کیوں لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ، لیکن میرا یہ ماننا ہے اور میرا یہ کہنا ہوتا ہے کہ بھائی جو چیز جہاں کرنے کی ہو وہیں اچھی لگتی ہے، کرنی چاہیے. اب لوگ ہم سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم جب بھی ان سے ملیں اور یہ ہمیں صرف ہنسائیں. اب یہ تو ہر جگہ نہیں ہو سکتا نا. آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ کسی شاپنگ مال میں وسیم اکرم آئے اور بولنگ کراتا ہوا ہے، یا کوئی بریگیڈیئر صاحب اگر کسی شادی کی تقریب میں یا ولیمے میں آئیں تو ٹینک میں بیٹھ کر آئیں اور آتے ہی فائرنگ کر دیں اور گولہ باری کر دیں؟ یہ ہمارے ساتھ ہی اکثر ہوتا ہے. لوگ ملتے ہیں، ابے یار علی گل، یار سوراب آئے، یار کوئی لطیفہ تو سنا دو یار، تھوڑا ہنساؤ، ہمیں ہنساؤ، تھوڑا ہنساؤ. تو ہم ان کو یہی کہتے ہیں کہ بھائی جو کام جس جگہ کا ہے وہیں کیا جاتا ہے. اب ہم تو ہو گئے مزاحیہ آرٹسٹ، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے آ گئے. اگر آپ کے سامنے کوئی سائنسدان آ جائے، میں ان لوگوں کو اکثر کہتا ہوں سائنسدان کوئی آپ کو مل جائے تو آپ اس کو کہیں گے کہ یار کوئی چھوٹا سا ایٹم بم تو بنا دو یار، یہیں کھڑے کھڑے کوئی ایجاد تو کر دو یار، ایجاد تو کر کے دکھاؤ. کوئی نہیں ہوتا نا. زیادہ تر ہمارے آرٹسٹوں کے ساتھ، سنگرز کے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے کہ یار 2 بول سنا دے، یا تھوڑا گنگنا دے، یا تھوڑا کوئی ہنسا دے ہمیں، یا یہ کوئی ڈائلاگ سنا دے. زیادہ تر ہم آرٹسٹوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے. تو زیادہ تر سنجیدہ رہتے ہیں، اور ویسے بھی جو مزاح جو ہے وہ وہی کر سکتا ہے جو اس کو سنجیدہ طور پر لے، کیونکہ جب تک آپ مزاح میں سنجیدہ نہیں ہوں گے آپ مزاح نہیں کر سکتے. مستقبل میں کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ آگے اور کیا کیا کریں گے؟ مستقبل میں بس جی یہی کام کرنا ہے اور کیا کرنا ہے. لیکن اب سوچا ہے کہ زیادہ تر اردو میں ہی ویڈیوز بنائیں گے. باقی بس یہی لکھنے پڑھنے کا کام ہے اور ویڈیوز بنانا ہے. ٹی وی پر کام چل رہا ہے، دھرتی ٹی وی پر. اور جیسے وہ ایک راج کپور کی فلم ہے نا، میرا نام جوکر، اس کا گانا ہے، بہت اچھا لگتا ہے مجھے. جینا یہاں مرنا یہاں، اس کے سوا جانا کہاں، جب دل کرے ہم کو آواز دو، ہم ہیں وہیں ہم تھے جہاں. کل کھیل میں ہم ہوں نہ ہوں، گردش میں تارے رہیں گے صدا، جگ کو ہنسانے بہرو کیا، روپ بدل کر آئے گا. بڑی مہربانی آپ کی، لیکن اتنی دیر ہو گئی ہے آپ نے چائے کا بھی نہیں پوچھا. ارے ہاں معاف کیجیے گا. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ چائے پئیں گے یا ٹھنڈا؟ میرے خیال میں جب تک چائے بنے تب تک ٹھنڈا ٹھیک رہے گا. اچھا ٹھیک ہے، پھر آپ جا کے چائے پی کے آئیں، میں یہیں پر بیٹھا ہوں. تو کیا ہم اپنے پیسوں سے پی کر آئیں؟
तो क्या आपके लिए जर्मनी की करेंसी मंगाएं? सौरभ साहब बात को समझा करें, बाहर तो सब कुछ बंद है। नहीं नहीं सर, मजाक कर रहा था। आप बेटे, मैं चाय के लिए कहता हूँ। अगर आपको हमारी ये वीडियो क्लिप पसंद आई है तो बराए मेहरबानी हमारा ये YouTube चैनल सौरभ सुमरो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी दें। और हाँ, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा।